बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। आज हम बात करेंगे कि किस जानवर की कुर्बानी नहीं होती और किस जानवर की कुर्बानी होती है। आपको बताया था कि कुर्बानी के जानवर मखसूस होते हैं। अगर इनके अलावा कोई और जानवर कुर्बान किया जाए तो कुर्बानी काबिल कबूल ना होगी। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, 3 किस्म के जानवरों की इजाज़त है। एक ऊंट, दूसरा गाय और तीसरा बकरी। ऊंट में ऊंटनी भी शामिल है और गाय के साथ बैल, भैंस, भैंसा, कट्टे और बकरी के साथ बकरा, दुम्बा, दुम्बी और बैल वगैरह भी शामिल होते हैं। अब इन जानवरों को खरीदते वक्त इन जानवरों की उम्र का भी खास ख्याल रखना होता है। ऊंट ऊंट को खरीदते वक्त इस बात का खास ख्याल रखिए कि ऊंट की उम्र कम से कम 5 साल हो। इसी तरह गाय की उम्र कम से कम 2 साल हो और बकरा, बकरी, दुम्बा, दुम्बी कम से कम 1 साल का होना चाहिए। लेकिन अगर भेड़ का बच्चा 6 माह का हो और इतना सेहतमंद हो कि दूर से देखने में साल भर का लगता हो तो कुर्बानी शरन जायज़ है। बाकी अगर किसी जानवर की उम्र कम हो जो निसाब उम्र का मुकर्रर किया गया है तो इसकी कुर्बानी जायज़ नहीं होगी। अब आपको जानवर को खरीदते वक्त किन बातों को याद रखना चाहिए। जानवरों को खरीदते वक्त ख़ास इस बात का ध्यान रखिए कि जानवर ऐब से पाक हो। जब आप जानवर खरीदें तो अच्छी तरह से चेक कीजिए। चूँकि कुर्बानी मुसलमान सुन्नते इब्राहिमी को उजागर करने के लिए कुर्बानी करते हैं। मुसलमान अपना वाजिब अदा करने के लिए कुर्बानी करते हैं। हम बाज़ार में जब जाते हैं, मंडियों में जाते हैं तो वहाँ पर भी कुछ ऐसे लोग होते हैं जो धोखाबाजी करते हैं, जो पैसा कमाने और वसूल करने की खातिर, कुछ मुनाफा कमाने की खातिर इस अजीम अमल को भी पकीज़ा नहीं रहने देते, वो धोखाबाजी करते हैं। तो आपने जब भी कुर्बानी का जानवर खरीदना है तो सबसे पहले जिन बातों का खास ख्याल रखना है वो ये है कि जानवर दागी ना हो, यानी ऐबदार ना हो। अच्छी तरह देखभाल कर लें ताकि धोखा ना हो सके आपके साथ। इसके साथ साथ इसकी उम्र का खास ख्याल रखना है। कुछ लोग पैसा कमाने के लिए, नफ़ा हासिल करने के लिए जानवर को तकलीफ देकर उसके दूध के दांत उखाड़ देते हैं ताकि लोगों को ये साबित कर सकें ये 2 दांत हो चुका है, इसके दूध के दांत गिर चुके हैं। अगर आप जानवर को लेते हुए गौर से चेक करेंगे, देखेंगे तो आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि इसके दांत उखाड़े गए हैं या खुद ब खुद गिरे हैं। इसके अलावा आपने जानवर खरीदते वक्त ये भी ख्याल रखना है कि जानवर सेहतमंद हो, खूबसूरत हो, क्योंकि हमने अल्लाह पाक की बारगाह में कुर्बानी पेश करनी होती है। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने इस बात की बहुत ज़्यादा फजीलत बयान की है। जानवर खूबसूरत हो, रंगत के लिहाज से मोटा ताज़ा हो, बेऐब हो, इसमें किसी किस्म का ऐब ना हो। यानी आप जब जानवर खरीदें तो इस बात का ख़ास ख्याल रखें जानवर ऐब से पाक हो। ऐब से पाक होना ज़रूरी है। जब आप जानवर खरीदें तो अच्छी तरह से चेक कीजिए, नाक कटी हुई ना हो, दांत टूटे हुए ना हो। अगर जानवर बहुत खूबसूरत है, बहुत सेहतमंद है और एक आधा दांत टूटा हुआ है तो ये चल जाएगा, कुर्बानी हो जाएगी, लेकिन ये खिलाफ सुन्नत है। फुकहा ने फरमाया है कि इतने दांत टूटे हुए हों कि खुद चारा न चबा सकता हो तो उस जानवर की कुर्बानी नहीं हो सकती। इसका मतलब है कि अगर 1 या 2 दांत टूटे हुए हों कुर्बानी तो हो जाएगी, लेकिन ये खिलाफ सुन्नत है। इसलिए कोशिश करनी चाहिए कि ऐसा जानवर लें जिसके तमाम दांत मुकम्मल हो। इसी तरह ज़ुबान को चेक कीजिए, कटी हुई नहीं होनी चाहिए। आँखों को चेक कीजिए, दोनों आँखें बिल्कुल ठीक होनी चाहिए। अगर जानवर की एक आंख
है और एक का आंख नहीं है, यानी जानवर काना है, तो इसकी कुर्बानी नहीं होगी। इसलिए जानवर को अच्छी तरह चेक कीजिए। चेक करने का तरीका ये है कि रोशनी आंख के पास ले जाएं या हाथ आंख के पास ले जाएं। अगर जानवर आंख झपके, इसका मतलब कि उसकी आंखें बिल्कुल ठीक हैं। अगर उसकी आंख के पास हरकत ना हो, तो इसका मतलब ये है कि इसकी आंख खराब है। इसी तरह कानों के मामले में ये मसला है। अगर किसी जानवर के पैदाइशी कान ना हो, तो इसकी कुर्बानी नहीं होती है। छोटे बड़े कानों का कोई मसला नहीं है। मिसाल के तौर पर कुछ जानवरों के कान बड़े होते हैं, कुछ के छोटे होते हैं। यानी कुछ बकरे लंबे कानों वाले होते हैं और कुछ छोटे कानों वाले होते हैं। इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता। और अगर जानवर का कान कटा हुआ हो तो देखा जाएगा। अगर 3 इंच का कान है, 1 इंच कान कटा हुआ है, तो ये 1/3 1/3 कटा हुआ कहलाएगा। या इससे ज्यादा है तो इसकी कुर्बानी नहीं होगी। अगर इससे कम कटा हुआ है, कुर्बानी तो हो जाएगी, लेकिन खिलाफे सुन्नत है, मकरू कुर्बानी है। ऐसे जानवर की कुर्बानी तो हो जाती है, लेकिन बेहतर यही है कि पूरे कान सही हो। इसके बाद सींग चेक कीजिए। सींग और कानों में एक बुनियादी फर्क ये है कि अगर पैदाइशी कान ना हो तो कुर्बानी नहीं होगी, लेकिन अगर पैदाइशी सींग ना हो किसी जानवर का तो कुर्बानी हो जाएगी। इसको ऐब में शुमार नहीं किया जाएगा, क्योंकि सींग एक अजाफी चीज है और कान बकायदा जिस्म का एक अजू है। ऐसा अजू है जिसकी वजह से हुस्न पैदा होता है और जानवर या इंसान मुकम्मल होता है। सिंग एक अजाफी चीज है। तो खुलासा कलाम ये है कि अगर पैदाइशी सिंग ना हो तो कुर्बानी हो जाएगी। अगर सिंग टूटा हुआ है, अब ये देखा जाएगा कि सिंग अगर जड़ से टूटा हुआ है तो इसकी कुर्बानी नहीं हो सकती, चाहे एक ही टूटा हुआ हो। हाँ, अगर सिंग जड़ से टूटा हुआ नहीं, ऊपर से टूटा हुआ है, तो इसकी कुर्बानी तो हो जाएगी, लेकिन ये भी खिलाफे सुन्नत होगी। जानवर खरीदने से पहले इस बात का भी खास ख्याल रखिए कि जानवर लंगड़ा ना हो, काना ना हो, जख्मी ना हो। यानी खूबसूरत सेहतमंद जानवर लाइए। कुछ मुसलमान लोग ऐसे हैं जिन्हें कुर्बानी की फजीलत का अंदाज़ा नहीं है, तो वो ये कहते हैं कि इतने पैसे अल्लाह के रास्ते में लगाए जाएं तो ये काफ़ी नहीं। नहीं, काफ़ी नहीं। मुस्लिम शरीफ में, बुखारी शरीफ में हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि 10 जिलहज को अल्लाह की नज़र में इब्ने आदम का सबसे पसंदीदा जो अमल है वो ये है कि अल्लाह की राह में जानवर को कुर्बान करना, अल्लाह के रास्ते में जानवर का खून बहाना। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि कुर्बानी का जानवर क़यामत के दिन अपने सींगों और कुरों समेत आएगा, और जिसने कुर्बानी की होगी इसकी बख्शिश करवा कर इसको जन्नत में साथ लेकर जाएगा। तो फरमाया इब्ने आदम का सबसे पसंदीदा अमल ये है कि वो 10 जिलहज को कुर्बानी करे, कोशिश करे कि अपना जानवर खुद ज़िबह करे। ये हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। अगर खुद ज़िबह नहीं कर सकते तो अपने जानवर के पास खड़े हो जाइए, क्योंकि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब हज़रत फातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का जानवर अपने हाथों से ज़िबह करने लगे तो फरमाया, फातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा इधर आ जाइए, इधर आकर इसके पास खड़ी हो जाओ, मैं तुम्हारा जानवर ज़िबह करने लगा हूँ। जब आप कुर्बानी का जानवर लेकर आओ तो अच्छी तरह से कुर्बानी की नियत करो। कुछ लोग ये कहकर भी जानवर खरीद लेते हैं कि गाय ज़िबा करनी है इस साल हमें, ताकि हम कीमा खा सकें, या हमें बकरा ज़िबा करना है ताकि छोटा गोश्त खा सकें। जब जानवर लाएं तो नियत करें कि ये कुर्बानी अल्लाह के राह के लिए है। अल्लाह के हुक्म के मुताबिक हम ये वाजिब अदा कर रहे हैं। अगर आप कुर्बानी की नियत अच्छे तरीके से नहीं करेंगे तो ये कुर्बानी नहीं होगी। अब कुर्बानी का जानवर किस तरह ज़िबा करना चाहिए? सुन्नत के मुताबिक जानवर को ज़िबा करने का हुक्म ये है कि इसकी 4 रगें या उनमें से अक्सर को काट दिया जाए, जिससे जानवर हो गया हलाल। अब उससे आगे इसको काटना, बाजुकात इसको काटते काटते कसाई खाल तक, मोहरे तक ले जाते हैं। बाजुकात जानवर का सर तक कट जाता है, जिसकी हाजित नहीं होती।
جو بھی فضول تکلیف ہے، یعنی جتنی ضرورت ہے اس سے بڑھ کر جو بھی تکلیف ہے وہ سب مکروہ ہے، یہ ناپسندیدہ عمل ہے۔ یعنی جانور کو بلا وجہ تکلیف پہنچانی، زیادہ تکلیف پہنچانی، ضرورت سے زیادہ، یہ مکروہ کام ہے، گناہ کا کام ہے۔ یعنی اگر جانور تڑپ رہا ہے، ابھی اس میں جان باقی ہے، اس کا خون بہہ رہا ہے، تو شریعت اس بات کی اجازت نہیں دیتی کہ اس کو زیادہ کٹ لگائے جائیں یا دل پر کٹ لگایا جائے تاکہ یہ جلدی ٹھنڈا ہو جائے۔ لیکن کچھ قصاب جانور کو جلدی گوشت بنانے کی خاطر زیادہ کٹ لگا دیتے ہیں تاکہ وہ جلدی ٹھنڈا ہو جائے اور اس کا گوشت بنا سکیں، تو اس طرح کرنا غلط ہے۔ اس کے ٹھنڈا ہونے کا انتظار کیجیے۔ ان کے گوشت سے فائدہ اٹھایا جاتا ہے، لیکن ایک حد کے اندر۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ اللہ پاک نے ہر چیز کے اندر بلائی کو لکھ دیا ہے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب تم جانور ذبح کرو، اس وقت بھی احسان کے ساتھ ذبح کرو، جانور کو راحت دو۔ اصل ہوتا یہ ہے کہ جو قصاب ہوتے ہیں ان کی مصروفیات عید کے روز بہت زیادہ ہوتی ہے، ان کی کوشش ہوتی ہے کہ جانور جلد از جلد ٹھنڈا ہو جائے۔ اگر آپ ذہن بنا کر رکھیں کہ آپ کو اس کو سمجھانا ہے کہ پیسے دے رہے ہیں، کہ اپنی قربانی کی سنت کی ادائیگی کر رہے ہیں، آپ واجب کی ادائیگی کر رہے ہیں، اس لیے جب جانور ٹھنڈا ہو جائے تو پھر گوشت بنائے تاکہ کسی عمل میں بھی مکروہ کام نہ ہو اور گناہ کا موجب نہ بنے۔ اب اس موضوع پر بات کرتے ہیں کہ قربانی کی گوشت کی شرعی تقسیم کیا ہے۔ فقہا نے واضح طور پر لکھا ہے کہ اگر کوئی تنگ دست ہے، غریب ہے اور جو قربانی کرے اس کو عام دنوں میں گوشت میسر نہیں ہوتا، تو اگر وہ بالکل بھی گوشت تقسیم نہ کرے اور سارا کا سارا رکھ لے تو اس کے لیے یہ بہتر ہے، افضل ہے کہ تاکہ وہ عرصہ دراز تک کھاتا رہے۔ اور دوسری صورت یہ ہے کہ ایسی کسی قسم کی کوئی صورتحال نہیں ہے، اس میں اگر آپ سارا رکھنا چاہیں تب بھی رکھ سکتے ہیں۔ کوئی شریعت کی پابندی سے آپ کو مجبور نہیں کیا ہے کہ آپ ضرور بانٹیں، فرض یا واجب نہیں ہے۔ لیکن ذرا غور فرمائیے، یہ صورت افضل بھی نہیں ہے۔ اگر اللہ تعالیٰ نے آپ کو توفیق دی ہے، اگر آپ بانٹ کر بھی کھا سکتے ہیں اور بعد میں بھی خرید سکتے ہیں تو پھر اللہ کے راستے میں دیں، لیکن پھر بھی فرض کر لیں حکم شرع کا۔ تو اس حساب سے عرض کر رہی ہوں کہ کوئی سارا گوشت رکھ لیتا ہے تو وہ گناہ گار نہیں کہلائے گا۔ تیسری صورت یہ ہے کہ افضل طریقہ کیا ہے، تو گوشت تقسیم کرنے کا افضل طریقہ یہ ہے کہ اس کے 3 حصے کیجئے، ایک حصہ اپنے پاس ایک دوست احباب کو دے دیجئے، ایک غربا کے اندر تقسیم کر دیں، یہ ہے افضل طریقہ، تاکہ دوسروں تک بھی گوشت پہنچ جائے اور جو مستحق لوگ ہیں وہ بھی قربانی کا گوشت کھا سکیں۔ شروع اسلام میں جب قربانی ہوتی تھی تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ کوئی بھی قربانی کے گوشت کو 3 دن سے زیادہ اپنے گھر میں نہ رکھے، سب تقسیم کر دیں، کیونکہ اس وقت گوشت نہیں تھا۔ لیکن پھر بعد میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس حکم کو واپس لے لیا۔ جب تھوڑی فراوانی ہوئی تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس حکم کو منسوخ فرمایا، اب اسی پر عمل ہے۔ تو لہٰذا بہتر یہ ہے کہ آپ 3 حصے گوشت کے کیجئے، اور جب یہ 3 حصے کریں تو بڑی خوش دلی سے کریں، اچھے طریقے سے کریں۔ جب سارا گوشت بن جائے پھر مکس کر کے برابر 3 حصے کیجئے۔ ہم میں سے بعض اوقات ایسا کرتے ہیں کہ اپنے حصے میں بہترین قسم کا گوشت، گول گول بوٹیاں، اپنے لیے سارا اچھا گوشت رکھ لیتے ہیں، دوسرے رشتہ داروں احباب کے لیے بھی کسی کو ران دے دی، کسی کو کوئی دوسرا اچھا گوشت کا حصہ دے دیا، لیکن جب غریبوں کی باری آتی ہے تو غریبوں کو باقی بچا کچا گوشت جیسے پسلیوں کا گوشت، چربی، ہڈیاں وغیرہ بانٹتے ہیں، کیونکہ بہترین گوشت اپنے حصے اور رشتہ داروں کو بانٹ دیا جاتا ہے۔ آپ یہ ذہن میں رکھیے، آپ جو دے رہے ہیں، غور فرمائیے، آپ جو دے رہے ہیں وہ اللہ پاک کے دست قدرت میں جائے گا، سب سے پہلے پھر کسی غریب کو پہنچے گا،
جب آدمی صدقہ کرتا ہے، کچھ اللہ کے نام کا دیتا ہے، تو سب سے پہلے غور فرمائیے، تو سب سے پہلے اللہ کے دستے قدرت میں جاتا ہے، پھر کسی غریب تک پہنچتا ہے۔ مگر یعنی اب جو آپ اللہ کو تحفہ دے رہے ہوں، فرض کر لیں اس کے ذریعے غریب تک پہنچ رہا ہے، وہ تحفہ انتہائی ناقص ہو۔ یہ ذرا خود سوچ لیجئے گا کہ اگر آپ کو کوئی ایسا گوشت ملے اور آپ دیکھیں کہ صرف پسلیاں ہی پسلیاں ہوں یا ہڈیاں ہوں یا چربی ہو، تو آپ بھی ناراض ہو جائیں گے کہ یہ کیا بیچ دیا ہے۔ ہاں، یہ ہو سکتا ہے کہ تھوڑا بہت گوشت اچھا رکھ لیں، باقی گوشت کے 3 حصے کریں اور پھر اچھی طرح سے مکس کر کے بانٹیں کہ سب کا گوشت ایک جیسا برابر برابر پہنچے، اور خوش دلی سے اللہ کی راہ میں دیں تاکہ اللہ آپ سے راضی ہو جائے۔ اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت کے مطابق قربانی کا حق صحیح معنوں میں دل سے ادا کیجیے۔ امید کرتی ہوں میری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئے تو میرے چینل کو لائک اور سبسکرائب کیجیے۔ ملتی ہوں پھر نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔